दोनों ने मिलकर मेरे कपड़े उतार दिए, मुझे नंगा कर दिया और मेरे साथ ज्यादती करते रहे। So hey guys, welcome back to our channel। और आज की वीडियो में देखने वाले हैं कि पाकिस्तानी मदरसों में मौलवी अब लड़कियों को क्या सिखाते हैं। और अगर वीडियो चलेगी तो वीडियो को लाइक करना। चलिए शुरू करते हैं। 16 साल यतीम बच्ची के साथ जो दरिंदगी का शिकार हुई है, किसी और ने नहीं, अपने ही उस्ताद जो मुफ्ती हैं, मौलवी हैं और पेशे इमाम हैं एक मदरसा में, एक मस्जिद में। हमारे साथ जो सिस्टर बैठी हुई है, इसकी उम्र 16 साल है और ये इसकी माँ है। और इसकी इस बहन की जो वालिद साहब हैं वो फौत हो चुके हैं, यतीम बच्ची हैं। नाज़रीन, सबसे पहले सवाल मेरा वज़ीर आज़म साहब इमरान खान, दूसरा सवाल इकरारुल हसन, तीसरा सवाल यासर शामी। वज़ीर आज़म साहब, मेरी आपसे सवाल यही है, गुजारिश यही है कि जैसे आपने आयशा बेहुदा जो टिकटॉकर है उसके लिए आपने बहुत ज़्यादा बहस की, उसके लिए आपने आवाज़ उठाई थी और आईजी पंजाब, डीआईजी पंजाब उसको एक आवाज़ दी थी कि जितने भी पुलिस अफसरान हैं उसको तब्दील किया जाए। आपने तो वही किया और आयशा के घर पे आपने 8 सिक्योरिटी अहलकार भी मामूर किए। लेकिन यहाँ पर दूसरा सवाल मैं इकरारुल हसन साहब से पूछना चाहता हूँ। जैसे आपने ट्वीट में ये लिखा था कि ये मेरी खुशकिस्मती है कि मेरी बेटी नहीं है और वो लोग बदकिस्मत हैं जिसकी बेटियां हैं। इकरारुल हसन साहब, शायद मैं आपके साथ इत्तेफाक भी करता हूँ, लेकिन ये आप अपने ही ससुर से पूछे क्योंकि आपके ही 2 बीवियां हैं। ये आप उनसे ही पूछे, इसका जवाब आपको मिलेगा। तीसरा सवाल मेरा यासर शामी से है कि वो एंटरटेनमेंट यासर शामी जो जहां पर भी ट्रेंड वीडियो मिलते हैं ये उसके पीछे ही भाग जाते हैं। लेकिन 14 अगस्त को कराची में 14 लोगों को आज़ाद कराए जाते हैं, उनको शहीद किया जाता है। और 14 अगस्त को एक और वाक़या इस्लामाबाद में आ जाता है जो हमारे साथ ये बहन बेटी हैं, जो मदरसे का एक मुफ्ती है। उन्होंने जो इसको दरिंदगी का शिकार किया, ज़बरदस्ती इसके साथ मुबैना ज़्यादती के इनके साथ, या इनकी ज़ुबानी आप खुद सुनेंगे। जामिया तूबा ज़ियाल बनात। और जिस मुफ्ती ने ये जो घिनौना हरकत की है उसका नाम क्या है? मुफ्ती शहनवाज अहमद ज़ियाई। अच्छा, इसके साथ आप कितनी तक मतलब कितना अरसा इसके साथ सबक पढ़ती थी? 7 मुझे मदरसे में पढ़ते हुए 7 साल हो गए थे गुज़िश्ता। अच्छा, मदरसे में पढ़ते हुए 7 साल हो गए। अच्छा, इन 7 सालों में इसका कोई हरकत? ये 5-6 महीने से मुझे सिर्फ हरासा करते रहे थे कि तुम मुझे अच्छी लगती हो और आप अच्छी बच्ची हो, आप पढ़ सकती हो, मैं जो कहूँगा आपने मानना है मेरी बात, तब आप आगे बढ़ सकती हो, वैसे आप आगे नहीं बढ़ सकती। अब बहन जी जो भी बात है खुल के सामने बता दे, कैमरे के सामने। जी, हफ्ते का दिन था, 14 अगस्त थी और मेरी उस्तानी इशरत वहाँ की रहायशी टीचर थी। उन्होंने मुझे रजिस्टर पकड़वाया और कहा कि उस मौलवी साहब जो कहते हैं मान लो वरना तुम कभी कामयाब नहीं होगी। मुझे वो अपने साथ लेकर मुफ्ती शहनवाज के कमरे में ले गई, ऊपर कमरे में ले गई और उस कमरे के 2 दरवाजे थे, लेकिन उस कमरे का एक दरवाज़ा पहले से ही बंद था और दूसरा दरवाज़ा मौलवी साहब के साथ इशरत ने मिलकर दूसरा दरवाज़ा भी बंद कर दिया था। फिर मेरे साथ मौलवी साहब ने ज़्यादती करने की कोशिश की, लेकिन जब मैंने मुज़ाहमत की तो उन्होंने मुझे, मौलवी साहब ने इशरत के साथ मिलकर मुझे मारना पीटना शुरू कर दिया और दोनों ने मिलकर मेरे कपड़े उतार दिए, मुझे नंगा कर दिया और मेरे साथ ज़्यादती करते रहे और इशरत को फिर बाहर भेज दिया था। और इशरत ने पहले मुझे कावे की शक्ल में कोई निशावर चीज़ पिलाई जिससे मैं नीम हालत में थी, मुझे बेहोशी सी हल्की हल्की चढ़ रही थी और इशरत को बाहर भेज दिया और मेरे साथ उस्ताद मौलवी साहब ने ज़्यादती करते रहे, मुझे तशद्दुद का निशान बनाया, ज़्यादती का निशान बनाया और मेरे साथ ज़्यादती करते रहे। और इशरत को फिर उन्होंने मेरा सर भी पिलर के साथ मारा, मेरा मुंह भी नोचा और मुझे शोर करने का मौका भी ना दिया।
پھر مولوی صاحب نے عشرت کو بلایا اور عشرت کمرے کے اندر آئی اور مولوی صاحب نے یہ بھی کہا کہ اسے ملنے کی اجازت نہیں ہے کسی سے بھی، کوئی اس کمرے کے آر پار مجھے نظر نہ آئے، یہ آپ کی ڈیوٹی ہے۔ انہیں ڈیوٹی بھی دی تھی، انہیں سمجھایا بھی تھا۔ وہ عشرت وہ استاد مولوی صاحب کے ساتھ ملی ہوئی ہیں، پورے طور پہ ملی ہوئی تھی، اور انہوں نے مجھے لے کر مجھے کپڑے پہنا کر نیچے والے کمرے میں لے گئی، نیچے والے کمرے میں لے کر گئی اور بند کر رکھا تھا مجھے، اور میرے ساتھ اس کمرے کے اندر موجود تھی۔ انہوں نے میرے کپڑے تبدیل کروائے اور میری شلوار میں جو ٹانگوں میں خون لگا تھا اور میری گندگی لگی ہوئی تھی وہ مجھے دھلوائی، اور انہوں نے میری صفائی کروائی، اور پھر میرے کپڑے تبدیل کروانے کے بعد انہوں نے میرا یونیفارم اپنے پاس رکھ لیا۔ یہ سب کیا دیکھنا پڑ رہا ہے؟ انم نام تھا ان کا، آنا جانا کرتی تھی، اور وہ اچانک اس کمرے میں آئی اور انہوں نے اچانک سے کنڈی کھولی، اور میری یہ حالت دیکھ کر وہ بھی خوف زدہ ہوگی۔ انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ یہ تمہاری حالت کس نے کی ہے، کیسے ہوئی ہے تمہاری حالت، تمہیں ایسا لگتا ہے کس نے مارا ہے، کیا ہوا؟ لیکن میں نے طبیعت خراب ہونے کی وجہ سے انہیں کچھ نہ بتایا۔ مجھے چکر آ رہے تھے اور مجھے الٹیاں بھی ہو رہی تھی، جس کے ذریعے میں نے انہیں کچھ نہ بتایا، اور مولوی صاحب نے مجھے دھمکیاں بھی دی تھی جس کی وجہ سے میں نے انہیں کچھ نہ بتایا۔ انہوں نے مجھے دھمکیاں دی تھی، اسلحہ دکھا کر مجھے قتل کی دھمکیاں دی تھی، اور مجھے انہوں نے کہا تھا کہ میں تمہارے ٹکڑے ٹکڑے کر کے لالا لئی میں پھینک دوں گا اگر تم نے جامعہ میں کسی لڑکی کو بتایا یا کسی ٹیچر کو بتایا یا کسی لڑکی کو بتایا یا گھر میں کسی کو بتایا۔ گھر کی بھی انہوں نے مجھے دھمکی دی کہ اگر تم نے گھر میں کسی کو بتایا تو میں میرے پاس بم کا سامان بھی موجود ہے جس کے ذریعے میں آپ کا گھر کا بم سے اڑا دوں گا۔ جی، انہوں نے یہ بھی مجھے دھمکی دی تھی۔ انہوں نے اسلحہ دکھا کر مجھے قتل کی دھمکیاں دی، بہت انہوں نے مجھے بہت ڈرایا اور دھمکایا مجھے۔ اس کے بعد پھر وہ جو انم تھی، غیر رہائشی تھی، وہ مجھے وہاں سے لے کر مسلسل میں انہیں یہی کہتی رہی کہ میرے گھر میں کال کروا کر کسی کو بلا دیں تاکہ وہ مجھے گھر لے جائیں۔ انہوں نے میری یہ حالت دیکھ کر وہ خوفزدہ ہوگی، انہوں نے مجھے بازو سے پکڑ کے سیدھا آپی جان مولوی صاحب کی وائف ان کے پاس لے گئی، وہ پریگننٹ تھی، ان کے گھر لے گئی، اور انہوں نے بھی میری یہ حالت دیکھ کر مجھ سے بھی پوچھا، عشرت سے بھی پوچھا، انم سے بھی پوچھا، لیکن عشرت نے کچھ نہ بتایا۔ انہیں ہر بات کا پتہ تھا، وہ استاد کے ساتھ شامل تھی لیکن انہوں نے کچھ نہ بتایا۔ مولوی صاحب کو بھی بلا کر انہوں نے پوچھا، ان کی مولوی صاحب اور ان کی وائف میں آپس میں بحث ہو گئی۔ مولوی صاحب غصے میں آ کر اپنی بیوی کو گالیاں دینا شروع کر دی کہ یہ ناٹک کر رہی ہے، چھوڑ دو، نہیں جانے دیتے۔ ان کی بیوی نے کہا کہ یہ ناٹک نہیں کر رہی، اسے چکر اور الٹیاں لگ رہی ہیں، اس سے کیا مسئلہ ہے، 2 دن اسے کمرے میں قید کیوں رکھا آپ نے؟ بس مجھے نہیں پتہ، اس کے گھر میں کال کروائیں۔ پھر انہوں نے مولوی صاحب نے اپنی بیوی کے زور پر میری والدہ کو کال کی اور کہا کہ آپ کی بیٹی کی طبیعت خراب ہے، آ کے لے جائیں۔ تو ہے گائز آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگر ویڈیو چلے گی تو ویڈیو کو لائک شیئر، چینل کو سبسکرائب کرنا، کمنٹ کرنا، ویڈیو میں بیسٹ سیگمنٹ تم لوگوں کو کون سی لگتی ہے، اور میں ملوں گا تم لوگوں کے ساتھ اگلی ویڈیو میں۔